अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। चलिए जनाब, आज का वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आज का रनडाउन आपके साथ शेयर करती हूँ। सबसे पहले आपको बता दूँ कि इमरान खान ने एक मरतबा फिर से फ़ौज को गालियाँ निकाली हैं, एक मरतबा फिर से उनको ललकारा है और एक मरतबा फिर से फ़ौज के ऊपर मुकदमा दर्ज करने की बात की है। और कौन सा मुकदमा दर्ज करने जा रहे हैं, किसके ऊपर मुकदमा दर्ज करने जा रहे हैं, क्यों करने जा रहे हैं, इसकी तफसीलात तो मैं आपको बताऊंगी। साथ ही आपको बताऊंगी कि जनरल आसिम मुनीर जो हैं, उनके अलावा कौन कौन सा फौजी जो है उनका वो नाम ले रहे हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और आज मैंने आपको एक क्लिप दिखाना है कि तमाम ओवरसीज यूथिये जो खान साहब के हक में इस हद तक गिर गए हैं कि पाकिस्तान तोड़ने के लिए उन्होंने सेमिनार्स कराना शुरू कर दिए हैं, वो भी आपके सामने रखूंगी। शेर अफजल मरवत फट पड़े हैं, उन्होंने इन ओवरसीज यूथियों की तमाम सच्चाई बता दी है। और भी अंदर की बहुत सारी ऐसी खबरें हैं। इमरान रियाज खान और हामिद मीर जो हैं वो भाई भाई बन गए हैं, और हाजरा खान और जितने भी कुछ और लोग हैं उन्होंने बेनकाब किया है इनको। और हामिद मीर ने भी पाकिस्तान तोड़ने की बात की है, और इमरान रियाज खान समेत यूथिये भी जो हैं वो बात कर रहे हैं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में आज मैं आपको बताने जा रही हूँ। चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। जनाब, सबसे पहली खबर जो इस वक्त आपको देने जा रही हूँ, वो क्लिप अगर आप देखेंगे तो आपका खून जो है ना वो जोश मारने लग जाएगा। आपको इतना गुस्सा आएगा। अगर आप पाकिस्तानी हैं और कहीं बाहर के मुल्क में हैं तो भी आपको गुस्सा आएगा, क्योंकि पाकिस्तान एक जन्नत है। अगर यहाँ पे लोगों को नौकरियां प्रॉपर तरीके से मिले या उनको पैसों की मजबूरी ना हो ना, तो यकीन करें कि पाकिस्तान से बेहतर मुल्क कोई नहीं है रहने के लिए। और जो लोग बाहर के मुल्कों में जाके सऊबतें बर्दाश्त करते हैं, तकलीफें बर्दाश्त करते हैं, उन्हीं को पता है। मगर ये जो ओवरसीज यूथिये हैं, ये इस हद तक जहरीले हो चुके हैं कि वो कायद आज़म की जो टू नेशन थियरी थी उसको तहस नहस करने पे तुल गए हैं। अल्लामा इकबाल के नजरिया पाकिस्तान की उन्होंने वाट लगा के रख दी है। पाकिस्तान को तोड़ने की बातें कर रहे हैं, बाकायदा तौर पर अपने सेमिनार्स कर रहे हैं। इस वक्त मैं आपको उनकी ज़बानी सुनवाती हूँ, किस तरह से मुस्लिम नून के साथ दुश्मनी निभाते हुए वो ये कह रहे हैं कि क्योंकि नून लीग की कांग्रेस के साथ नहीं बनती थी, इसलिए नून लीग ने अलग मुल्क बना दिया। यानी कायद आज़म को बुरा भला कह रहे हैं। आप जरा इनके दिमाग का अंदाजा करें और उसके बाद फिर मैं आपके साथ अगली खबर शेयर करती हूँ। अच्छा सर, मुस्लिम लीग जो है वो मशरकी बंगाल में बन रही है 1906 में। तहरीक पाकिस्तान चल रही है यूपी और बिहार में, और मुल्क वहां पे बन रहा है जहां पे किसी की दिलचस्पी नहीं है। मजहब के नाम पे आपने 7-8 लाख बंदा कत्ल करवा दिया, 1 करोड़ बंदा बेघर करवा दिया, और उसके बाद आप 11 अगस्त को कह रहे हैं जी कि मजहब का तो कोई अमल दखल ही नहीं होगा रियासत के मामलात में। मेरा सवाल सर ये है कि क्या मुस्लिम लीग की क़यादत ने, यानी जिसमें नवाबजादे भी थे, साहिबजादे भी थे, और भी बड़े कुछ थे, और उन्होंने एक वकील को आगे लगाया, एक वकील को कहा कि यार ये अलहदा हमें चाहिए क्योंकि कांग्रेस के साथ हम नहीं चल सकेंगे और हमारी मोनोपोली नहीं होगी, हमारी हेजेमनी नहीं होगी, उसके लिए अलहदा हमें एक हिस्सा चाहिए। क्या मुस्लिम लीग की क़यादत ने उन मुसलमानों के बारे में भी सोचा कि जो भारत में जिन्होंने रहना था? अच्छा जी, तो जनाब आपने सुन लिया। इसमें ये जो ओवरसीज यूथी है अपनी तरफ से बड़े कामिल, जिसे कहते हैं ना, वो बन के बैठे हुए हैं कि हम बड़े काबिल हैं, अक्ले कुल हमारे पास है। आप अंदाजा कर लीजिए, पाक फौज के बारे में हर्जा सराई करना, दूसरे मुल्क में बैठ के दूसरे पासपोर्ट्स के साथ रहकर पाकिस्तान के पासपोर्ट्स को जलाना, वहां पर बैठकर खान को सपोर्ट करना। मैं ऐसे ही नहीं कहती कि 27 साला जिद्दोजहद है, बाकायदा तौर पे ब्रेन वॉशिंग की, बाकायदा तौर पे इन्वेस्टमेंट है इन लोगों के ऊपर। फिर पीछे क्या रह जाता है? और फिर ये ओवरसीज यूथ ये कहते हैं कि हमें हमारे हकूक नहीं मिल रहे जी, वो भी पाकिस्तान में, हमें वोट देने का इख्तियार दिया जाए। मेरा ख्याल है कि अगर इसके बाद भी रियासत कोई एक्शन नहीं लेती, या रियासत इस तरह के लोगों के पासपोर्ट्स को कैंसिल नहीं करती, तो ये रियासत की कमजोरी है। और कमजोर रियासतें क्या करती हैं वो आपके सामने है। वो फिर आपने देख लिया कि किस तरह से कोर कमांडर हाउस में बुलाया और फिर खुद ही बातें भी सुनी, और किस तरह से खान साहब ने जेल से जो है वो पैगामात भी जारी किए। वो सब बातें आपके सामने है, वो फिर मुझे बताने की जरूरत नहीं है। अंदाजा आप ये करें इन लोगों की धमकियों का। ये तहरीक इंसाफ के जी असद अमीन तहसीलदार हैं, और किस तरह से ये धमकियां लगा रहे हैं, ये जरा इनको भी सुन लें। जी अपना आशिद बोलता मैं तहसीलदार शेखपुरा। सरदार साहब तू ना काम थोड़ा थले लैके आओ, तो जेडे बंदे कली दे ना प्रोटोकॉल देईदा उन्हां दा काम करीदा हुंदा है, ठीक है। खुदा दा खौफ करो, खुदा दा खौफ करो। तुसीं आंदे साडी पीटी दी हुकूमत नहीं हैगी तां करके चवला मारदे जे। साडी मेरी गल सुनो, हुण ते असीं MP भी हां, शेखपुरा MNA भी हां।
ਅਸੀਂ ਹਾਰੇ ਵੀ ਹੋਈਏ ਨਾ, ਸਾਡੇ ਕੰਮ ਉਦੋਂ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਵਕੀਲ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਵਕੀਲ ਹਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਕਾਲਾ ਕੋਟ ਹੈ ਨਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨੂਨ ਲੀਗ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਤਗੜਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰੋ, ਕੰਮ ਕਰੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਮੰਗੇ ਨੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਕੋਲ? ਉਸ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਮੰਗੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਕੱਲਿਆ ਸੀ ਬੰਦਾ, ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਸੀ ਉਹਨੇ? ਚੋਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਰੀ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਠੀਕ ਹੈ? ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਵੇ, ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਲਵੇ, ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾਂ ਲਵੇ, ਮੇਰੇ ਵੱਡਿਆਂ ਦਾ ਨਾਂ ਲਵੇ, ਜੇ ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬੁਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ, ठीक है? तो आपने सुन लिया। अब गुंडागर्दी करना, और ये अली मोहम्मद खान वो क्या फरमा रहे थे? वो फरमा रहे थे कि जी 9 मई के वाकयात पे फौज हमसे माफी मांगे, खान साहब से माफी मांगे कि हमने गलत किया था। पीछे कोई बात रह जाती है? अच्छा, उसके बाद आपने देखा स्क्रीन के ऊपर आपको क्लिप्स भी नजर आ रहे होंगे, शहबाज शरीफ अपनी काबीना समेत मरियम नवाज के साथ उम्रा करने के लिए गए। सऊदी अरब में उनको वीवीआईपी प्रोटोकॉल मिला, उनको इशाया मिला, उनको अफ्तारी के ऊपर बुलाया गया। तकलीफ 7वें आसमान तक पहुंच गई। कोई मरियम नवाज के अटायर पे मतलब तनकीद कर रहा है, कोई जो है वो शहबाज शरीफ की चप्पल के ऊपर तनकीद कर रहा है, कोई कह रहा है कि शहबाज शरीफ जो है उनका एक ऐसा क्लिप आया जिसमें वो लोगों को ये कह रहे थे कि जी अफ्तार कर लो, और उस वक्त शायद 4:30 बजे हुए थे। तो भाई जो चैनल्स होते हैं वो पुराने सालों की फुटेजेस जो हैं उनको भी इस्तेमाल कर सकते हैं और करते हैं। और शहबाज शरीफ जो हैं वो तो हर साल वहां जाते हैं, नवाज शरीफ भी हर साल जाती हैं, पहली बार है कि नवाज शरीफ इस दफा नहीं गए। तो मतलब इस तरह की बातों को बनाकर ये बात भूल जाना कि एक शख्स अपनी जेब से खुद पैसे अदा करके वहां गया है और वो उम्रा कर रहा है और वो इबादत की गर्ज से गया है, और वो कह रहा है कि मैं पाकिस्तान की खुशहाली के लिए दुआएं करके आया हूं। आप उस बात को छोड़ के कि चप्पलें गिन रहे हो, किसी के मेकअप गिन रहे हो, आ जाके जब मरियम नवाज कारकर्दगी दिखाती हैं तो आपको गिराज नजर आ जाता है, लेकिन आपको लतीफ नजर नहीं आता। आपको वहां पर जो है कैप्टन सफ्दर के साथ शादी हुई, कौन से महीने में हुई, बेटी कितनी अरसे के बाद पैदा हुई, वो तो नजर आ जाता है, लेकिन आपको ये नजर नहीं आता कि बुशरा बीबी अपने 5 बच्चे छोड़कर आई थी, जिनमें से बड़ी बेटी को तलाक इस वजह से हो गई थी कि बुशरा बीबी जो है वो अगर अपने बच्चों के साथ ये कर सकती हैं तो वो लड़की भी अपने कल को बच्चों के साथ कर सकती है, या उनकी छोटी बेटी पागल हो गई है, या वो हर वक्त रोती रहती है, या वो डिप्रेशन की मरीजा हो गई। ये बातें आपको नहीं नजर आती। मतलब इस तरह की कैरेक्टर असैसिनेशन करना, इससे क्या हासिल होता है? मेरी समझ से बाहर है। बहरहाल वही बात है कि सोशल मीडिया ने लोगों के दिमागों को इस वक्त मफलूज कर दिया है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें अफशा लतीफ की, तो अफशा लतीफ जो है उनका पूरा खानदान PMLN का सपोर्टर था। अफशा लतीफ कहती हैं कि मरियम नवाज और बाकी सारे जितने भी लोग थे हुकूमत में आने से पहले जो है वो मेरी मदद करने की बात भी करते थे, मगर अब उनके साथ क्या सलूक कर रहे हैं ये भी सुन लीजिए। मैं अफशा लतीफ सोशल मीडिया सार्फिन की इंतहाई मशहूर हूँ, अपने उन तमाम बहन भाइयों की इंतहाई मशहूर हूँ जो मुसलसल मेरे लिए आवाज़ उठा रही हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ को बार बार टैग कर रहे हैं कि अफशा लतीफ की नौकरी बहाल की जाए, मुझे इंसाफ दिया जाए। मैं उन तमाम सोशल मीडिया सार्फिन के लिए बताती चलूँ कि ऐसा नहीं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कभी अफशा लतीफ के लिए आवाज़ नहीं उठाई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपोजिशन में होते हुए ना सिर्फ सेनेट में यतीम और लवारिस बच्चों के लिए आवाज़ उठाई, बल्कि पंजाब असेंबली में भी करारदाद पेश की गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने मुसलसल अपोजिशन में होते हुए अफशा लतीफ के लिए भी आवाज़ उठाई। सोशल मीडिया पर मेरे होने वाले एहतजाजी मज़ाहरों पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भरपूर शेयरिंग करती थी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वोटर्स मेरी आवाज़ बने हुए थे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने अपोजिशन में होते हुए मेरा ट्विटर अकाउंट भी फॉलो किया हुआ था, और ऐसा नहीं कि अफशा लतीफ के लिए कभी आवाज़ नहीं उठाई। मैं बहुत मशहूर हूँ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भी, जिन्होंने 16 माह की PDM की हुकूमत में वज़ीर आज़म होते हुए मेरे और मेरे बच्चों के लिए भरपूर दुआएं की। अपोजिशन में इमरान खान की हुकूमत ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अपोजिशन में होते हुए मुझे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की एजेंट करार दिया। इमरान खान का दलाल वज़ीर अजमल चीमा, जो मेरे शोहर की नून लीग के साथ वाबस्तगी को लेकर नेशनल चैनल पर मुझे गालियां देता था, मुझे हरासा करता था। ये अलग बात कि वही अजमल चीमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शामिल होकर 2 बार फैसलाबाद में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की बदतरीन शिकस्त का बाइस बना है। जी तो बात फिर वही है ना कि अगर कोई इक़्तिदार में आए और किसी के साथ फिर इस तरह करे तो ये तो गलत बात है। अफशा लतीफ के लिए हम कोई आज से आवाज़ तो नहीं उठा रहे, उनके जो भी मसाइल हैं उनको हल किया जाना चाहिए, उनको उनकी नौकरी पे बहाल किया जाना चाहिए। उनका कसूर सिर्फ इतना था कि उन्होंने ये बात बताई थी कि इमरान खान और बुज़दार साहब जो हैं वो आकर लड़कियां अपने लिए चूज करके लेके जाते हैं दारुल अमान से। फिर मौजूदा हुकूमत को क्या मसला हो रहा है उनकी मदद करने के लिए? मरियम नवाज तो वैसे भी सबके लिए मदद करती हैं, तो अगर वो इनकी मदद कर देंगे तो कौन सा क़यामत आएगी। अब तोशा खाना की घड़ियां बेचने वाला केस जो है वो बिल्कुल ओपन एंड शट केस है, सबको पता है कि उसकी क्या तफसीलात है, सबको पता है खान साहब ने घड़ियां बेची, सबको इस बात का पता है कि हीरे जवाहरात वाले जो जेवरात थे वो बुशरा बीबी ने वहां से निकलवाए, जिसकी मालियत करोड़ों रुपए है, और फिर उनको भी बेचा और अपने पास भी रखा। तो ये सारे मामले के बावजूद आप डिटाई देखिए कि खान साहब फरमा रहे हैं कि नैब के जो अफसर हैं, जिनका नाम जो चेयरमैन नैब है जी जनरल रिटायर्ड नज़ीर बट, उनके ऊपर मैं मुकदमा दर्ज करने जा रहा हूँ। मुलाहिजा फरमाइए
کہ وہ کہہ رہے ہیں, اور یہ سیاست.pk یہ خبر شیئر کر رہا ہے, اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا جھوٹا مقدمہ بنانے پر چیئرمین نیب جنرل ریٹائرڈ نذیر بٹ اور وزیر اعظم آفس کے ملازم انعام شاہ کے خلاف مقدمہ کروانے کا اعلان. اب یہ انعام شاہ کون ہے؟ انعام شاہ وہ شخص ہے جس نے یہ پورا ریکارڈ اپنے پاس رکھا تھا. ریکارڈ اس نے کیوں رکھا تھا؟ وہ بشا بی بی کے تمام آڈیوز آپ آلریڈی سن چکے ہیں, جس میں وہ ایک شخص کی انسلٹ کرتے دکھائی دیتی ہیں, جس میں وہ شخص کو کہتی ہیں کہ جو چیزیں بھی اندر آ رہی ہیں ان کا ریکارڈ تم نے نہیں رکھنا, جو ہم سے جا رہی ہیں ان کا ریکارڈ تم نے رکھنا ہے. اس آدمی سے پوچھا کہ بھائی تم نے کیوں ریکارڈ رکھا, اس کی انسلٹ کی, بشا بی بی نے اس کو نکالا. تو اس بندے نے کہا کہ بھائی کل کو آپ کی قیمتی چیز باہر چلی جائے, میں اس کا ریکارڈ نہ رکھوں, میری نوکری, میں غریب بندہ, مجھے کون مطلب پوچھے گا, مجھے تو مار ڈالیں گے. اس نے تو ریکارڈ رکھنا تھا, یہ تو اس کی ایمانداری تھی. اب خان صاحب اس شخص کو بھی دھمکیاں دے رہے ہیں, کہہ رہے ہیں میں اس کے خلاف بھی مقدمہ درج کرواؤں گا, اور میں جو جنرل ریٹائرڈ ہیں جی, چیئرمین نیب ہیں جی نذیر بٹ, ان کے خلاف بھی مقدمہ درج کرواؤں گا. ابھی 2 دن پہلے جنرل عاصم منیر کو بھی انہوں نے آل فول بکا ہے, اور پوری فوج کے بارے میں بھی انہوں نے ہرزہ سرائی کی ہے. اور یہ اسکرین کے اوپر جو آپ کو صاحب نظر آ رہے ہیں نا, یہ کور کمانڈر پشاور ہیں, اور یہ محترم جو ہیں انہوں نے شائعہ دیا تھا علی بن گنڈا پور کو. تو اس کے بدلے میں خان صاحب نے ان کو کیا بدلہ دیا؟ ان کو افطاری کرائی, تو افطاری کے بدلے میں خان صاحب نے کیا بدلہ دیا؟ وہ کہہ رہے ہیں میں مقدمے درج کرانے لگا ہوں. اب میں کیا کہوں کہ مطلب جو لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں, یا جو لوگ ذرا سے عرصہ گزرنے کے بعد یہ سمجھتے ہیں نا کہ خان صاحب کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہوگا اور ہم ان کو تھوڑا ریلیف دے کے دیکھتے ہیں, وہ ٹیسٹر لگا کے چیک کرتے ہیں, ان کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ سانپ کے بارے میں مشہور ہے کہ اگر وہ سیدھی نلی کے اندر بھی آپ چھوڑ دیں تو بھی وہ ٹیڑھا ہی چلتا ہے. کبھی وہ سیدھی نلی کے اندر جو نا سیدھا نہیں چلنا شروع ہوتا ہے, اس کی نیچر, اس کی فطرت ہے. ہیبٹ کین بی چینج بٹ نیچر کین ناٹ بی چینج. پھر بات صرف یہیں تک نہیں رکتی, خان صاحب کی فوجیوں کے ساتھ ایک خاص دشمنی ہے. جنرل عاصم منیر کو 2 دن پہلے انہوں نے آل فول بکا, پھر اس کے بعد اب یہ چیئرمین نیب کے بارے میں جو ریٹائرڈ جنرل ہیں ان کے بارے میں باتیں کریں. مزیدار بات یہ کہ میری ہدہد نے مجھے بتایا ہے کہ جن کو ڈیل کے لیے بھیجتے ہیں وہ بھی ریٹائرڈ جنرلز ہیں. مزیدار بات تو یہ ہے. اور اب ذرا یہ سنیے گا, یہ نوید چودھری صاحب نے خبر شیئر کی ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ جھوٹ اور عمران نیازی لازم و ملزوم ہے. جیل کی عالی شان رہائش گاہ میں آج میڈیا کو انہوں نے بتایا کہ میں اپنے دور میں جنرل باجوہ کو ڈی نوٹیفائی کر سکتا تھا. آگے وہ لکھتے ہیں نری بکواس. جنرلوں کو عمران کی ایک ایک حرکت کا علم تھا. جنرل فیض کو چیف بنانے کے سب خلاف تھے. جنرل اظہر عباس نے عمران خان کی چھٹی والی رات کسی ایڈونچر سے نمٹنے کے لیے رات کو ہی سپریم کورٹ کے جج کو طلب کر لیا تھا. عمران خان کے یار عطر من اللہ کو بلا کر اسلام آباد کورٹ نائٹ شفٹ لگوائی اور درخواست بھی دائر کرا دی گئی کہ باجوہ کو ہٹایا نہیں جا سکتا. اس دوران عمران خود ہی وزیر اعظم ہاؤس کو چھوڑ کر وہاں سے نکل گیا. یہ نواز شریف ہی تھے جنہوں نے کرامت سے استعفیٰ لیا اور جنرل مشرف کو ڈی نوٹیفائی کیا. ان کا کہنا یہ ہے کہ نواز شریف ہی تھے جنہوں نے پنگا لیا تھا اور اپنے اصول کے اوپر قائم رہتے, اور جنرل مشرف کے خلاف انہوں نے جو کچھ بھی کیا تھا وہ صرف انہی کا خاصہ تھا کہ یہ نواز شریف کر سکتے تھے, اور انہوں نے جنرل کرامت سے بھی استعفیٰ لیا تھا. لیکن خود پرائم منسٹر ہاؤس سے جو ان کے بارے میں چیمہ گوئیاں ہیں کہ کوئی کہتا مکہ کھایا, کوئی کہتا جی تھپڑ کھایا, کوئی کہتا جی اپنی ڈائری لے کے خان نکل گیا. پھر اس وقت خان صاحب نے کیوں نہیں کیا ڈی نوٹیفائی؟ اس وقت پھر خان صاحب کو کیا ہو گیا تھا, کون سے سانپ سونگے تھے؟ اب جنرل باجوہ بھی ان کو نہیں بھولتے, اب وہ جنرل فیض کو بھی نہیں بھولتے, اب وہ چیئرمین نیب کو بھی لٹکانا چاہتے ہیں. خان صاحب کے دماغ کے اندر کوئی مالیہ خولیا میرے خیال سے ان کو ہو گیا ہے. ان کو وہ پتہ نہیں ہے کہ یوفوریا بیماری ہوتی ہے, کون سی بیماری ہوتی ہے, میرے خیال سے ان کو وہ لگ گئی ہے. وہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ امریکہ کا ایک بڑا مشہور جو تھا نا ایک شخص تھا, اس نے بھی اسی طرح سے کسی صدی میں, وہ میں آپ کو حوالہ کوٹ کر کے بتاؤں گی, اس بندے کا نام میرے ذہن سے نکل گیا ہے. اس نے وہ امریکہ کی ایک پوری سٹیٹ کو اپنے پیچھے لگا لیا تھا, اور اینڈ پہ آ کے اس نے ان تمام کو کھڑا کر کے کہا تھا کہ اگر آپ لوگ واقعی میرے فالوورز ہو تو یہاں پہ سب کے سب خودکشی کر لو. تقریباً 1,500-2 ہزار لوگوں نے جب خودکشی کر لی تو وہاں پہ پولیس آئی اور انہوں نے آ کر ریسکیو کیا باقی لوگوں کو. تو اس شخص نے جب دیکھا تو اس کے بعد اس نے خود بھی خودکشی کر لی. مجھے لگتا ہے کہ خان صاحب بھی کچھ اسی طرح کے جو ہے نا معاملات کرنا چاہتے ہیں. بار بار کہتے ہیں پاکستان سری لنکا بن جائے گا, بار بار کہتے ہیں, خود کو اپنا کمپیریزن جو ہے وہ شیخ مجیب الرحمان سے کرتے ہیں, اوورسیز یوتھیوں کو اس میں انوالو کرتے ہیں, فوج کو دھمکیاں دیتے ہیں. اور فوج کیا کرتی ہے؟ فوج ان کو موقع دیتی ہے. فوج کیا کرتی ہے؟ وہ ان کو کور کمانڈر ہاؤس میں انوائٹ کرتی ہے. وہ کور کمانڈر ہاؤس لاہور ہی تھا نا جس کو جلایا تھا, جہاں پہ پینٹ لٹکائی تھی, جہاں پہ سارا کچھ کیا تھا. اس کے باوجود بھی اگر کسی کو شوق ہے ان کے ساتھ نیکی کرنے کا تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ یہ تو وہ مثال ہوئی نا کہ ایک چیل اڑ رہی تھی, اس نے دیکھا چوہا نیچے پانی کے اندر ٹھٹر رہا ہے, مر جائے گا.
اس نے پانی سے بھی نکالا, پروں میں بھی دیا, کہا گرمائش دوں تو پھر اس کے بعد ٹھیک ہو جائے تو پھر اڑ جاؤں, اور جب اڑنے لگی چیل تو اس کو پتہ چلا کہ وہ تو اسی کے پر کتر چکی تھی. فوج کو بھی میرے خیال سے پھر اسی طرح کا شوق ہے خان صاحب کے ساتھ نیکی کرنے کا, اور خان صاحب بدلے میں کیا ان کو جسے کہتے ہیں کہ صلہ دے رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے. یا تو ہے نا کہ خان صاحب اپنی پارٹی کو متحد کریں, اپنی پارٹی کا تو وہ متحد نہیں رکھ سکے. اب وہ شیر افضل مروت جو ہیں انہوں نے اندرونی خلفشار جو ہے اس کے اوپر وہ بھرتے جا رہے ہیں. فارن یوتھیوں کی ٹرول اکاؤنٹ جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہے کہ ٹرولرز کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ بظاہر آپ کو جیتتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اب جو شیر افضل مروت ہیں وہ سچی بات کر رہے تھے نا, انہوں نے جو یہ پورا بتایا کہ کس طرح سے فورن یوتھیے جو ہیں ان کے ہاتھ میں پوری جماعت آ چکی ہے. کیا کہا شیر افضل مروت نے, ذرا یہ سنیے. فوکل پرسن کیا چیز تھا؟ بیسیکلی یہ کوشش تھی کہ فوکل پرسن نہ تو مجھے خان نے ہٹایا ہے, یہ جھوٹی نوٹیفکیشنز ہیں, غلط بات ہے, بیرسٹر گور صاحب بار بار اس کی تردید کر چکے ہیں. اور یہ فوکل پرسن تھا کیا؟ نہ میں نے مانگا تھا, نہ میری درخواست پہ خان نے میرا نام ڈالا تھا. خان نے اپنے 3 لوگوں کے نام ڈالے, میرا, بیرسٹر گور کا اور بیرسٹر عمیر نیازی کا. اس کے بعد جب لوگوں کو پتہ چلا کہ جی یہ فوکل پرسن ہوئے ہیں تو انہوں نے کیا کیا, جیل میں جا کے اپنے ناموں کا کہا کہ ہمارے نام بھی ڈال دیں. تو خان نے کہا ان کے نام بھی ڈال دیں. تو تاثر انہی لوگوں نے یہ دیا کہ گویا ان کے نام ڈال کے میرا اور عمیر نیازی کے نام نکالے گئے, جو کہ جھوٹی بات ہے. البتہ اس کو اتنا اچھالا گیا اور اس سے ایک ایسی تاثر پیش کرنے کی کوشش کی گئی کہ گویا خان صاحب نے میرا نام نکال کے مجھے بلیٹل کیا ہے. جی تو آپ نے سنا, تو پھر سزا بھی تو ملنی تھی نا شیر افضل مروت کو, اسی لیے تو ان کو فوکل پرسن کے طور پہ ہٹا دیا گیا. اسی لیے کیونکہ انہوں نے بتایا کہ جو سوشل میڈیا ٹیم ہے یہ کہاں سے کنٹرول ہو رہی ہے. اب اپنی ہی پارٹی کے لوگ اگر بھانڈا پھوڑ رہے ہیں تو پیچھے کیا رہ جاتا ہے. اور پھر آ جا کے یہ لوگ خان صاحب کا ایک بیان سنواتے ہیں اکثر. اس میں خان صاحب کہتے ہیں کہ اوہ ان میں سے اکثر لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں اور یہ کوشش بھی نہیں کرتے. اب یہ کوشش بھی نہیں کرتے اور پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں. میں آپ کے سامنے ایک پڑھے لکھے کی سب سے بڑی اگزامپل رکھتی ہوں, دیکھیے ملاحظہ فرمائیے اسکرین کے اوپر. یہ محترم کون ہے؟ یہ محترم ہے جی صابر شاکر صاحب. اور یہ ذرا ملاحظہ فرمائیے کہ یہ ایک کلپ شیئر کر رہے ہیں, کس کا؟ عمران ریاض خان کا. اب داڑھی رکھنے سے تو مطلب کوئی بندہ نیک نہیں بن جاتا نا. اوپر کیا لکھا ہوا ہے, کہتے ہیں اگر کسی کی یہ سوچ ہے کہ عمران خان سلنڈر کر دیں گے, سرنڈر کو سلنڈر, وہ میرے خیال سے آگ جلانے والا سلنڈر جو نا لگا کے پھونک دینا چاہتے ہیں, کہہ رہے ہیں. اب خان صاحب کا وہ کلپ کہاں گیا کہ خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ لوگ پڑھنے کی کوشش نہیں کرتے. یہ ہیں جی پی ٹی آئی کے وہ سوشل میڈیا انفلوئنسرز جن کو آپ سنتے ہیں, جو اتنے ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں کہ وہ امریکہ کی جو سٹیٹس کے نام لے رہے تھے, وہ کس طرح انہوں نے بیچاروں نے ڈنگے ونگے منہ کر کے آپ کو سنائے تھے. یہ وہی تھے نا صابر شاکر. یہ وہی صابر شاکر ہیں جو کہتے ہیں کہ اگر آپ نیشن کے فائدے کے لیے جھوٹ بھی بولو تو وہ بھی چلتا ہے, وہ بھی جائز ہوتا ہے. اور نیشن کا فائدہ یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب نے سلنڈر کوئی نہیں کرنا, یہ یاد رکھیے گا. اب اس سب کے بیچ میں اختیار ولی خان کا بھی ایک بیان آیا ہے, ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے. اس میں وہ نالا ہیں مسلم لیگ نون سے بھی, اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پشاور کے اندر, خیبر پختونخوا کے اندر ایسے لوگوں کے پاس حکومت آ گئی ہے جو وزارتیں اور عہدے بیچتے ہیں. وہ کیا کہہ رہے ہیں سن لیجئے. خیبر پختونخوا میں کچھ 2 مہینے ہو گئے ہیں کہ الیکشن ہوا ہے, اور ایسے لوگوں کے پاس حکومت آ گئی ہے کہ جو لوگ وزارتیں بیچتے ہیں, جو عہدے بیچتے ہیں, یہاں پہ ایک نیلامی لگی ہوئی ہے. اور تو ایسے حالات میں جب حکمران نالا ہوتے ہیں یا اپنی ذمہ داریوں سے وہ خود کو مبرہ سمجھتے ہیں, تو پھر یہی ہوتا ہے. اسٹریٹ کرائمز بڑھ رہی ہیں, موبائل سنیچنگ بڑھ رہی ہے, ڈکیتیاں بڑھ رہی ہیں. اب یہ جو اختیار ولی خان ہے یہ مسلم لیگ نون کے ترجمان ہیں, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر آپ خیبر پختونخوا کے اندر چند مخصوص لوگوں کو ہی دیکھیں گے کہ ان کے پاس عہدے آ رہے ہیں اور باقیوں کے پاس نہیں آ رہے, تو یہ بات جو ہے یہ سراسر غلط ہوگی. اس سے جو ہے وہ لوگوں کے اندر انسیکیورٹی بڑھے گی. ایک اور بڑی مزیدار چیز آپ کو دکھانے جا رہی ہوں, وہ دیکھیں ذرا ٹویٹ دیکھیں. عمران ریاض خان نے کس کا بیان شیئر کیا ہوا ہے؟ حامد میر کا. اور ایک وقت تھا کہ ایک دوسرے کے سامنے جس طرح 2 کتے آپس میں کھڑے ہو جاتے ہیں نا, معذرت کے ساتھ میں ان کو نہیں کتا کہہ رہی, میں معذرت کے ساتھ یہ کہہ رہی ہوں کہ جب کتے آپس میں لڑتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا وہ پہلے کافی دیر تک ایک دوسرے کو دیکھ کے غراتے ہیں, پھر وہ ایک دوسرے کے اوپر تیوریاں چڑھاتے ہیں, پھر وہ کافی دیر واؤ واؤ کرتے ہیں, پھر واؤ واؤ کرنے کے بعد وہ کوشش کرتے ہیں کہ نہ ہی لڑنا پڑے, ڈر کے ایک بھاگ جائے. جب کوئی نہیں بھاگتا تو پھر دونوں آپس میں بھیڑ پڑتے ہیں. تو یہ میں کتوں کی مثال جو نا الگ سیپریٹلی دی ہے. اب عمران ریاض خان جو ہے ایک وقت ایسا تھا کہ یہ حامد میر کا نام سنتے ہی جو ہے نا وہ غرانا شروع کر دیتے تھے,
बर्दाश्त नहीं होता था उनसे। आज वो शख्सियत हामिद मीर के बयान को अपने पेज के ऊपर आकर लगा रहे हैं। सोचिए हामिद मीर के बारे में क्यों लगाया है, क्योंकि हामिद मीर ने तो सब कुछ ही बदल लिया ना। हामिद मीर लिखते हैं कि बलोच, पख्तूनख्वा, पंजाबी, बंगाली सब फातिमा जना के साथ खड़े थे, उनको भी उसी तरह इलेक्शन हराया गया जैसे आज इमरान खान को हराया गया। तो फिर अब आप इसके बाद क्या कह सकते हैं? सारी चीजें तो आपके सामने मैंने अयां कर दी हैं। अब इन लोगों को जवाब जो है वो इन लोगों की जुबान में अगर कोई ना दे तो इनकी समझ में नहीं आता है। ये इमरान रियाज खान का एक और आपको ट्वीट नजर आ रहा है। मोहतरम फरमाते हैं कि वो हार नहीं मान रहा, आज की खबरों का सादा खुलासा। हालांकि सच्ची बात तो यह है कि खान साहब तीन लोगों को जनरल आसिम मुनीर के पैरों में जाकर गिड़गिड़ाने के लिए कह रहे हैं कि खुदा के वास्ते मुझे एनआरओ दे दो, लेकिन वो मोहतरम सोशल मीडिया पे क्या बयानियां बनाते हैं वो आपके सामने है। इनको जवाब इनकी जबान में हाजरा खान ने दिया। हाजरा खान वही जो इमरान खान की एक्स गर्लफ्रेंड रह चुकी हैं, जिन्होंने इमरान खान के ऊपर पूरी एक किताब का प्लंदा लिखा है। मोहतरमा लिखती हैं कि जो विकी के फार्म हाउस में कोक 3 की लाइनों और किसी भी नफ्स चलने वाली शय पे कुछ भी मान जाता था, वाह मलिक रियाज का रिश्वत में दिया गया वो शख्स हार नहीं मान रहा। जवाब तो वैसे हाजरा खान ने अच्छा दिया है, लेकिन किसी को असर हो तो फिर बात है। बहरहाल जनाब, ये था आज का वीडियो। बारिया जी आप लोगों की आइए कमेंट सेक्शन में बताइए कि इन तमाम चीज़ों के बारे में आप क्या सोचते समझते हैं। जो कुछ भी आप सोचते समझते हैं शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज और साथ दिए जाने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।